अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। डियर लिसनर, पाकिस्तान की अफवाज की 226वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस मुनक्कद हुई, जिसमें एलामिया जारी किया गया कि इस मुल्क में दुश्मन अनासर और दुश्मन अनासर की हौसला अफजाई करने वाले और माली मुआवनत करने वाले और सोशल मीडिया पर उनकी सपोर्ट करने वाले, उनके गिर्द शिकंजा टाइट किया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल BLA है, तो बीच में मैं एक सवाल करना चाहूँगा कि PTI के रहनुमा जो गए हैं अख्तर मैंगल के धरने में और उन्होंने बलोचों से पंजाब की तरफ से माफ़ी मांगी है, तो ये भी कह देते कि पंजाबियों के शनाख्ती कार्ड देकर जो शहीद किया जा रहा है तो ये भी ना करें फिर आप, और BLA को भी उनको भी तनकीद का निशाना बनाते। तो यकतरफा बयानियाँ देने से अपनी पार्टी को भी नुकसान कर रहे हैं PTI के लोग, और अपना उन्होंने वोट बैंक अख्तर मैंगल की झोली में डाल दिया है और प्रमोट अख्तर मैंगल को किया है। इससे PTI के वोट बैंक में इजाफा ना हुआ है ना इजाफा होगा। अब ये जो BLA है और BYC है, ये गैर मुल्की फंडिंग से चलने वाली जमातें हैं, क्योंकि गैर मुल्की खुफिया हाथ बदअमनी फैलाना चाहते हैं KPK में और बदअमनी फैलाना चाहते हैं बलूचिस्तान में। बलूचिस्तान में बहुत सारे मिनरल्स के ज़खायर हैं और KPK में भी हैं, और इसमें अमनो अमा की, लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को ख़राब करके पाकिस्तान के सुकून को बर्बाद करना चाहते हैं। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में उनका किला कमा किया जाएगा और उनके गिर्द घेरा तंग किया जाएगा। ये एलामिये में उन्होंने बताया। अल्फाज में ऊंच नीच हो सकती है, मैंने अपने अंदाज से बयान कर दिया। तो क्या इसमें पूरी कौम को एक पेज पर खड़ा नहीं होना चाहिए? क्या BLA दहशतगर्दी नहीं कर रही? क्या बाकी रहेगी बात महरंग बलोच की? तो जब ट्रेन वाला हादसा हुआ तो उसने उस हादसे पर कोई बयान दिया या उसकी कोई मजम्मत की? बिल्कुल नहीं की। तो ऐसी हरकतों सकनात से पता चल जाता है कि ये जो महरंग बलोच वाला जो सिलसिला है, ये भी BLA से, ये पार्टी भी BLA से मिली हुई है। अब बुगटी कबीला पहले भी एक औरत की खातिर निकला और मुल्क के हालात उन्होंने ख़राब कर दिए, और अब फिर वो उन्होंने भी कोई अपना बयानिया जारी किया है। तो ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान की एक मजबूत तरीन फौज है और एक जोग्राफियाई लिहाज से पाकिस्तान एक मजबूत कंट्री है, और पाकिस्तान की फौज दुनिया की बेहतरीन फौज है, और पाकिस्तान की एजेंसी ISI दुनिया की बेहतरीन एजेंसी है। तो इंशाअल्लाह ताला हम तवक्को रखते हैं कि BLA दहशतगर्दों को जल्द अज जल्द ख़त्म किया जाएगा बलूचिस्तान से, और वहाँ पर अमनो अमान बहाल किया जाएगा। और KPK में तो मुज़ाकरात की भी कोई गुंजाइश नहीं, वहाँ पर तो सीधा ऑपरेशन होगा। जिन जिन इलाकों में DG खान में या दूसरे जिन इलाकों में दहशतगर्दी हो रही है, अली अमीन गंडापुर के एक अजीज़ को मर्डर कर दिया गया और बहुत सारे इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं, बहुत सारे वाक़यात तो रिपोर्ट भी नहीं होते। तो इन दो सूबों में जो हालात कशीदा हैं,
اب یہ 226ویں کور کمانڈر کانفرنس میں فیصلے ہو چکے ہیں. اب اس پر عمل درآمد ہوتا آپ سب دوست دیکھیں گے کہ پاکستان کی مسلح افواج اور پاکستان کی تمام افواج بری بحری زمینی مطلب وہ اس اعادے کے ساتھ کھڑی ہیں کہ بیرونی ممالک کے جن جو جماعتیں ہیں کالعدم تنظیمیں ہیں ان کے ساتھ جو انڈیا تو مطلب 100% کھڑا ہے. انڈیا کی خبریں سنیں تو ایسے لگتا ہے جیسے وہ BLA کی جماعت ہے یا BLA ان کا پارٹ آف باڈی ہے. تو BLA کو ختم کیا جانا چاہیے. ہم سب پورا ملک اس بات کے حق میں ہے, قوم اس بات کے حق میں ہے کہ BLA کا قلعہ کما کرنا ضروری ہے. یہ پنجاب کے لوگوں کا یہ گناہ ہے کہ وہ پنجاب میں پیدا کیوں ہوئے. مطلب یہ لسانی اور انسانی بنیادوں پر یہ ایک ہمارے ملک پاکستان میں تفریق پیدا کر رہے ہیں. اب کیا چاہتے ہیں یہ BLA کے لوگ کہ پنجاب والے لوگ بھی بلوچیوں کو پکڑ پکڑ کے مارنا شروع کرتے ہیں. تو یہ ایسے نہیں ہوتا, ایسے ریاستیں نہیں چلتی. اور جو ریاست ہوتی ہے اور نہ کسی ایک شخص کا نام ریاست ہے, نہ عمران خان ریاست ہے, نہ کوئی دوسرا انسان ریاست ہے. انسان آتے ہیں چلے جاتے ہیں, ریاست اپنی جگہ پر کھڑی رہتی ہے اور ریاست کی پالیسیاں اپنے ملک کے حق میں جو ہوتی ہیں وہ چلتی رہتی ہیں. انسان البتہ آتے جاتے رہتے ہیں. تو اس میں ہم پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں دہشت گردی کے خلاف اللہ کے حکم سے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری مسلح افواج اس پر بھرپور کارروائی کرے گی اور ان دشمن عناصر کا قلعہ کما کرے گی. تو اس کے ساتھ ہی دوستو میں یہ یاد دہانی کرواتا چلوں کہ میں پاکستان کسان مزدور اتحاد کا چیئرمین ہوں. تو اس لحاظ سے میں کسانوں کے بارے میں بھی ہر ویڈیو میں بات کرتا رہوں گا. کسانوں کے بہت سارے مسائل ہیں. تو باقی سیاست اور ملکی جو ایشوز ہیں, جو معاملات ہیں, وہ اپنی جگہ پر ہیں. لیکن پاکستان معاشی طور پر استحکام تب آئے گا جب کسان اپنے قدموں پر کھڑا ہوگا. خوشحال کسان, خوشحال پاکستان. کسان کا ساتھ دیں اور فیصلہ کرنے والے جو حکومت ہے یا جن کے ہاتھوں میں فیصلہ کرنے کی اہلیت ہے وہ کسانوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں. کسانوں کے لیے بیج, کھاد, سپرے اور یہ ساری چیزیں جو ہیں ایک نمبر ملے اور گورنمنٹ پرائز پر ملے, آسان شرائط پر قرضے دیے جائیں, بلا سود قرضے دیے جائیں. اگر کسان خوشحال ہوگا تو پاکستان خوشحال ہوگا. دوستو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ کی دعاؤں کا, آپ کی محبتوں کا طلبگار وسیم منشا ڈونگر.